बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नदीम रज़ा। आज 2 सितंबर है और आज जमात इस्लामी एहतजाज कर रही है बढ़ती हुई महंगाई के ख़िलाफ़, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो हालिया इजाफ़ा हुआ है इसके ख़िलाफ़, और बिजली की जो कीमतें बढ़ाई गई हैं, जो टैक्सेस लगाए गए हैं उसके ख़िलाफ़, और अशराफिया जो बरसरे इक़्तिदार है उस अशराफिया के उन फ़ैसलों के ख़िलाफ़ जिन्होंने आम आदमी के लिए ज़िंदा रहना मुश्किल बना दिया है, जिन्होंने आम आदमी की ज़िंदगी को अजीरन बना दिया है। अगर देखा जाए तो इस वक्त जो डॉलर का रेट है, जो चीनी बुनियादी ज़रूरत है ज़िंदगी की वो, और पेट्रोलियम मसनूआत पाकिस्तान की 76 साला तारीख़ में अपनी बुलंद शरह पर मौजूद हैं। इस बुलंद तरीन शरह पर पहुँचाने में किसका कितना कसूर है, ये महज इल्ज़ामात की धुंध के पीछे छुपा हुआ है। आम आदमी अपनी सोच के मुताबिक, अपनी इस्तेताअत के मुताबिक, अपनी जो उसकी एक ख़ास सियासी ज़ाविये से मामलात को देखने की रविश है उसके मुताबिक फ़ैसला तो कर लेता है, लेकिन इन तमाम मसाइल का हल किसी एक सियासी क़ुव्वत या किसी एक सियासी इज्तिमा के पास हरगिज़ नहीं है। आज जमात इस्लामी ने उस बेतरतीब एहतजाज करने वाले लोगों को एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया है और कोशिश की है कि जो लोग इनफरादी तौर पर छोटे छोटे टोलियों में बिखर कर सैकड़ों और हज़ारों की तादाद में एहतजाज कर रहे थे, वो जमात इस्लामी के झंडे के नीचे आकर अपनी आवाज़ को अरबाब इक़्तिदार तक, अरबाब इख्तियार तक पहुँचाएँ और उस हकूमत को झंझोड़ने की कोशिश करें जो ख्वाब खरगोश के मज़े ले रही है। अब तक की जो इतलात हैं, जमात इस्लामी एक बड़े एहतजाज का इंतज़ाम कर रही है। जमात इस्लामी बिलखसूस कराची में एक बड़ा शो करने जा रही है और ये इंतखाबी नुक्ता आगाज़ भी होगा, इंतखाबी सियासत का आगाज़ भी जमात इस्लामी यहीं से कर रही है। ख़याल ये किया जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो कारकुन है वो इस वक्त खामोशी से बैठा हुआ था, क्योंकि तहरीक इंसाफ की जितनी क़यादत है या तो वो पाबंद सलासल है, या वो जेलों में है, या मफरूर है, रूपोश है। सो जो गुस्सा था, जो रद्द अमल था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आम कारकुन का, उसको अगर जमात इस्लामी कैश कर लेती है, अपने साथ मिला लेती है, तो जमात इस्लामी का बहुत बड़ा फ़ायदा होगा सियासी तौर पर। लेकिन जमात इस्लामी के अमीर जनाब सिराजुल हक साहब ने एक ऐसा बयान जारी किया 2 रोज़ कबल, जिसने तहरीक इंसाफ के कारकुन को जो ये सोच रहा था कि वो जमात इस्लामी के इस एहतजाज में शामिल होगा, सिराजुल हक की क़यादत में अवामी मसाइल के हल के लिए जो कारवान चल रहा है उसका मुसाफिर बनेगा, तहरीक इंसाफ के उस कारकुन को बदज़न कर दिया है। थोड़ा सा उसको तकलीफ़ पहुंचाई है सिराजुल हक साहब के एक बयान ने, और वो बयान ये था, उन्होंने खिताब करते हुए कहा कि पहले नवाज़ शरीफ कहते थे कि मुझे क्यों निकाला, और अब इमरान ख़ान यही राग लाप रहे हैं, अब इमरान ख़ान यही कह रहे हैं कि मुझे क्यों निकाला। दोनों सियासी क़ुव्वतों ने, दोनों सियासी क़यादतों ने इस आवाम के लिए कुछ नहीं किया, इस आवाम के मसाइल हल करने में किरदार अदा नहीं किया। जहाँ सिराजुल हक साहब अनथक मेहनत कर रहे हैं और उनके साथ सेनेटर मुश्ताक हैं, उनके अलावा जो हाफिज़ नईम हैं, ऐसे किरदार बड़ी मेहनत के साथ जमात को फिर से असरे नौ अपनी बुनियाद पर, अपने कदमों पर खड़ा करने के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। वहीं हमें जो एक इसके बाद की क़यादत है, जो तजुर्बाकार सियासतदान हैं जिनका ताल्लुक़ जमात इस्लामी से है, वो कहीं दिखाई नहीं देते, वो आम आदमी की सियासत करते नज़र नहीं आते, जिनमें सबसे बड़ा किरदार, सबसे बड़ा नाम लाहौर में रहने वाले जनाब लियाकत बलूच साहब हैं, इसी तरह फरीद पराचा साहब हैं, इसी तरह अमीरुल अज़ीम साहब हैं। ये लोग ड्राइंग रूम की सियासत पर अब भी कामयाबी का इन्हिसार किए हुए हैं। हालांकि अब हालात तब्दील हो चुके हैं, अब वो मामलात 80s वाले नहीं हैं कि आप इलेक्शन में हिस्सा लें और वहाँ राइट और लेफ़्ट की पॉलिटिक्स की बुनियाद पर आपको वोट भी पड़े और इस्टेब्लिशमेंट भी आपको दोनों हाथों से पीछे से धक्का लगाती रहे। सो जो मौजूदा हालात हैं इसमें जमात इस्लामी यकमुश्त होकर
عوامی آواز، عوامی ریلے کو لے کر کہیں بھی دکھائی نہیں دے رہی۔ صرف یہ چند لوگ ہیں جن کا میں نے ذکر کیا ہے، ان کے ہمراہ، ان کے ہم نوا ہونا چاہیے اس قیادت کو بھی اسی طرح سے جس طرح سراج الحق مسلسل ریلیاں، جلوس، جلسے، مسلسل سیاسی سرگرمیاں کر رہے ہیں، اسی طرح ان کا ساتھ دینا چاہیے۔ یہ جو لیاقت بلوچ صاحب ہیں، فرید پراچا صاحب ہیں، امیر العظیم صاحب ہیں، یا دیگر جو لوگ ہیں، ہاں یہ ضرور ہے کہ کچھ ایسے نوجوان ہیں، نئے لوگ ہیں جو جماعت اسلامی کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں، جن میں کیسر شریف ہیں اور بھی بہت سے لوگ ہیں۔ یہ لوگ جماعت اسلامی کا جھنڈا اٹھائے ہوئے ہیں، لیکن جب تک وہ پرانے لوگ جن کو سیاسی منظر نامے سے آشنائی ہے، جن کو اہل سیاست سے تعلق رکھنے والے اچھی طرح سے جانتے ہیں، جب تک وہ میدان عمل میں نہیں اترتے، جب تک وہ اپنے حلقے میں دکھائی نہیں دیتے، جب تک وہ اپنے لوگوں سے رابطہ برقرار نہیں رکھتے، جب تک وہ اس خاص سوچ سے، اس خاص سیاسی بیٹھک سے، اس ڈرائنگ روم پالیٹکس سے باہر نہیں آتے، جماعت اسلامی ایک بار پھر مضبوط قوت نہیں بن پائے گی۔ آج کے جو معاملات ہیں، آج اگر یقینی طور پہ یہ احتجاج کامیاب ہوگا، یقینی طور پہ لوگ نکلیں گے، خاص طور پہ ایک رد عمل موجود ہے مہنگائی کے خلاف، لوگوں کو پلیٹ فارم چاہیے۔ جماعت اسلامی کے لیے بڑا نادر موقع ہے کہ وہ تحریک انصاف کے ناراض کارکن کو اپنے ساتھ شامل کرے، اس کے علاوہ جو عام آدمی ہے اس تک اپنی آواز پہنچائے، اس کو اپنی سیاسی سوچ سے ہم آہنگ کر کے یہاں سے اپنی جو انتخابی سیاست ہے اس کا آغاز کرے، اور مسلسل مہنگائی کے خلاف جو ایک عوامی غصہ ہے اس کا اظہار اپنے پلیٹ فارم پر کرے۔ اگر جماعت اسلامی عام آدمی کی سوچ کو خود سے اپنے نظریے کے ساتھ ہم آہنگ کر لیتی ہے اور اس کی دوسری قیادت ڈرائنگ روم سے نکل کر سڑکوں پر آ جاتی ہے، عام لوگوں کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، تو جماعت اسلامی کسی حد تک کامیاب ہو سکتی ہے۔ اس سے پہلے اگر آپ غور کیجئے تو جماعت اسلامی مضبوط تھی JUIF سے۔ جب برسر اقتدار آئی ایم میں، کے پی میں، تو اس وقت جماعت اسلامی کا اپنا ووٹ بینک موجود تھا اور بہت بڑا ووٹ بینک تھا، لیکن جو سید منور حسن صاحب تھے مرحوم کے ایسے بیانات نے اس ووٹ بینک کو منتشر کر دیا جو جماعت اسلامی کے ساتھ کھڑے تھے۔ اس کے علاوہ JUI کے کچھ ایسے لوگ تھے، ایسے سیاستدان تھے جن کی کرپشن کا دفاع جماعت اسلامی کے مقامی رہنما کرتے رہے۔ جماعت اسلامی سے جو کارکن یا جو عوام بدظن ہوئے ہیں وہ ایک بار پھر جماعت کے ساتھ، جماعت کے قافلے میں چلنا چاہتے ہیں، چل سکتے ہیں۔ سراج الحق میں وہ تمام خوبیاں موجود ہیں جو ایک بہترین سیاستدان میں ہونی چاہیے، یا پھر جو ایک مڈل کلاس قیادت میں ہونی چاہیے۔ اس وقت ہمیں تمام سیاستدانوں میں سب سے بلند درجے پہ فائز سراج الحق دکھائی دیتے ہیں، لیکن سراج الحق کو سیاسی سوچ اپنانا ہوگی، سراج الحق کو لوگوں کو ساتھ لے کر چلنا ہوگا، سراج الحق کو لوگوں کو خفا کرنے، ناراض کرنے کی پالیسی سے ذرا اعتراض کرنا ہوگا۔ اب آنے والے دنوں میں دیکھیے جماعت اسلامی کی اسٹریٹجی کیا ہوتی ہے، جماعت اسلامی کا جو ایک احتجاج کا سلسلہ ہے یہ کتنا دراز ہوتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین پاکستان کو محفوظ رکھے، پاکستان کے عوام کو محفوظ رکھے، پاکستان کے عوام پر جو مصیبت ہے، وہ مہنگائی کی صورت ہو، وہ عدم استحکام کی صورت ہو، وہ سیاسی انتشار کی صورت میں ہو، تمام مسائل، تمام مصیبتیں اللہ رب العالمین اپنی رحمت سے اس قوم سے دور کر دے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔